वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कंवल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कंवल का रोमांटिक और इन्फॉर्मेशन से भरपूर नॉवेल इंतखाब की किस्त नंबर 13 लेकर। तो आइए हम शुरू करते हैं। डैड डैड, मुझे आपसे बात करनी है। जावियार दारिम साहब के पीछे पीछे उनके कमरे तक चला आया था, मगर वो इसकी बात सुनने के लिए जरा भी तैयार ना थे। आप मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हैं? दारिम साहिब कमरे का दरवाजा बंद करने लगे तो इसने गुस्से से इस्तिफसार किया, मगर दारिम साहिब ने बजाय जवाब देने के इसके मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया। नफरत है मुझे इस शख्स से। वो मुंह में बड़बड़ाते हुए दरवाजे पर जोर से हाथ मारते हुए गोया हुआ। हदीद के इस्लाम कबूल करने हदीद के इस्लाम कबूल करने ने इसे उलझा दिया था। हकाइक की तलाश अब पहले से कहीं ज्यादा जरूरी हो गई थी। हदीद घर छोड़कर जा रहा था। जावियार इसे रोकने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था, मगर वो रुकने के लिए राजी ना हुआ। जावियार दारिम साहिब से बात करना चाहता था, हदीद को रोकने के हवाले से, मगर वो तो मानो पत्थर के बने हों। उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा था हदीद के घर छोड़ के जाने पर, जबकि जावियार पागल हुए जा रहा था अपने भाई के खातिर। पहले रामीन, फिर मिशरास और अब हदीद, सब एक एक करके इसे तन्हा छोड़कर चले गए। इसने गमों को सीने से लगाकर मुस्कुराना सीखा ही अपनी फैमिली की खातिर था, मगर आज इसकी पूरी फैमिली बिखर कर रह गई थी। कसूरवार किसको ठहराए, वो समझने से कासिर था। ना वो हदीद को रोक पा रहा था, ना दारिम साहब को इसे रोकने पर कायल कर पा रहा था। मिशराज और हदीद के बगैर जिंदगी का तसव्वुर भी मुश्किल था उसके लिए। हक और बातिल की जंग उसके घर के सतून को हिला गई थी। ब्रो, मेरी बात सुने, मत जाएं प्लीज ब्रो। आपके बगैर दम घुट जाएगा मेरा इस घर में। वो हदीद का हाथ पकड़कर मिन्नती अंदाज में गोया हुआ। नहीं, मैं यहाँ अब नहीं रुक सकता। तुमने सुना नहीं इन्होंने क्या कहा? मैं अब इनका बेटा नहीं, सिर्फ एक मुरत्तिद हूँ। मुझे यकीन नहीं आता पैसा व मनसब किसी को इतना अंधा कर सकते हैं कि वो अपने ही बेटे पर जुल्म ढाने लगे। हदीद का दिल छल्ली हो गया था। दारिम साहब से इसे इतनी सफाकियत की उम्मीद ना थी। इसकी आंखों में नमी झलक रही थी। उन्होंने बाप बेटे के रिश्ते का भी जरा लिहाज ना रखा था। तो ठीक है, मैं भी आपके साथ चलता हूँ। जावियार उसके साथ जाने के लिए तैयार हो गया था। नहीं, तुम घर पर ही रुको, क्योंकि डैड के अलावा कोई नहीं जानता कि मिशराज और हुरिया को इंडिया में कहाँ भिजवाया गया है। हो सकता है हुरिया और मिशराज को मेरे जाने के बाद डैड वापस बुला ले। हदीद की सादगी पर जावियार सर झटकने लगा। वो इसकी उम्मीद तोड़ना नहीं चाहता था, इसीलिए इस बात में सर हिलाने लगा। अगला सीन। 15 दिन गुजर गए थे। हदीद पागलों की तरह अपनी बीवी और बच्चे को ढूंढता फिर रहा था। इसकी जमात का हर बंदा यही कहकर इसे वापस लौटा देता कि तुम मुरत्तिद हो गए हो। सिर्फ एक ही सूरत है तुम्हारे अपनी बीवी बच्चे से मिलने की, कि तुम वापस कादियानियत में शामिल हो जाओ, जिसके लिए हदीद किसी सूरत तैयार न था। सावियार की नजर दारिम साहिब के सेल पर थी। उसे यकीन था हुरिया दारिम साहिब से राब्ते में होगी। भले ही उसका सेल स्विच ऑफ आ रहा है, मगर कोई दूसरा राब्ता जरूर होगा उन लोगों के दरमियान। दारिम साहिब नहाने गए हुए थे। उनकी वाइफ गार्डन में फूलों को माली से पानी डलवा रही थी। ये एक सुनहरा मौका था। सावियार दबे पांव कमरे में दाखिल हुआ। सेल पर पासवर्ड देख। क्या पासवर्ड हो सकता है? सोच जावियार, सोच। उसने अंदाजे के मुताबिक अपनी दूसरी माँ के बर्थडे की तारीख का पासवर्ड लगाया, मगर वो गलत निकला। दूसरा पासवर्ड हदीद की सालगिरह का लगाया, वो भी ना लगा। वो बार बार वॉशरूम के दरवाजे को भी देख रहा था। उसे शिद्दत से खौफ लाहक था कि दारिम साहिब को इसके अमल की खबर न हो जाए। उफ, क्या हो सकता है पासवर्ड? वो झिंझलाते हुए बोला। अचानक जहन में अपनी माँ की बर्थडे का ख्याल आया। नहीं, ये कभी नहीं हो सकता, मगर एक बार लगाकर देखने में क्या हर्ज है। वैसे भी मेरे जहन में और कुछ नहीं आ रहा। अगर ये लग गया तो कोई करिश्मा ही होगा। वो कहते हुए पासवर्ड डायल करने लगा। ये देख बुरी तरह चौंका कि पासवर्ड दुरुस्त निकला था। इसके तो गुमान में भी नहीं कभी नहीं गुजरा था कि दारिम साहिब को इसकी माँ की सालगिरह की तारीख याद होगी। दूसरा झटका सेल की चमकती हुई स्क्रीन को देखकर लगा, जिस पर इसकी माँ की जवानी की तस्वीर सेट थी। इस शख्स को मेरी मॉम याद है? वो बेयकीनी के आलम में था। इसने अपनी माँ की वफात के बाद कभी दानिम साहिब के मुंह से इनका जिक्र तक नहीं सुना था, मगर ये देख हैरान था कि सेल की स्क्रीन पर इन्हीं की तस्वीर लगा रखी है। सेल की स्क्रीन पर अमूमन इंसान वो तस्वीर लगाना पसंद करता है जो इसे बहुत पसंद हो,
یا جسے وہ بار بار دیکھنا چاہتا ہو، یا جو اس کی آنکھوں کو خوبصورت لگتی ہو۔ اور وہ تصویر دارم صاحب کے لیے اتنے سال گزرنے کے بعد بھی اس کی ماں کی تھی۔ ایک دو لمحوں کے لیے مبہوت ہو کر اپنی ماں کی تصویر دیکھنے لگا، پھر اپنا ضروری کام یاد آیا جس کے لیے وہ یہاں آیا تھا۔ تیزی سے کال کی ہسٹری اوپن کی۔ ایک نمبر ان کچھ دنوں میں کافی مرتبہ ڈائل کیا گیا تھا، جو بغیر کسی نام کے سیو تھا۔ اس کے کان واش روم کی جانب ہی لگے ہوئے تھے۔ جیسے ہی شاور بند ہوا، زاویار الرٹ ہو گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا دارم صاحب اب باہر نکلنے والے ہیں۔ اس نے تیزی سے اس نمبر کو اپنے سیل میں سیو کیا اور سیل واپس ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ کر دبے پاؤں باہر نکل گیا۔ دارم صاحب جیسے ہی نہا کر نکلے، کمرے میں زاویار کے پرفیوم کی مہک ان کی ناک کو لگی۔ زاویار، وہ بے ساختہ بولے۔ زاویار بہت تیز پرفیوم لگایا کرتا تھا۔ دارم صاحب صرف پرفیوم کی مہک سے جان گئے تھے کہ کمرے میں زاویار آیا تھا۔ انہوں نے تیزی سے ڈریسنگ سیل پر رکھا اپنا سیل اٹھایا۔ اگلے ہی لمحے ذہن میں خیال آتے ہی وہ پرسکون ہو گئے کہ زاویار کے گمان میں بھی کبھی یہ پاس ورڈ نہیں آ سکتا۔ انہیں یقین تھا کہ زاویار جو انفارمیشن یہاں لینے آیا تھا وہ نہیں لے جا سکا ہوگا۔ ہیلو، ہاں، ایک نمبر سینڈ کر رہا ہوں، جلد سے جلد مجھے اس کی لوکیشن معلوم کر کے بتاؤ۔ زاویار نے اپنے جاننے والے ایک بندے کو لوکیشن ٹریس کرنے کے کام پر لگا دیا تھا۔ بس اتنی سی بات، سمجھ ہو گیا، وہ زاویار کو پر اعتماد ہو کر بولا۔ اگلا سین، لنچ ٹائم چل رہا تھا۔ وہ آفس کے پاس ہی ایک خوبصورت ریسٹورینٹ میں کھانا کھانے گیا۔ وہ اکثر اسی ریسٹورینٹ میں آیا کرتا تھا۔ وہ آرڈر دے چکا تھا۔ وہ آج کل غیر جانبدار ہو کر قادیانی کتب کا مطالعہ کرنے لگا تھا۔ آرڈر دینے کے بعد اپنے سیل پر معیار قادیانیوں کی کتاب آن لائن پڑھ رہا تھا۔ معیار کے صفحہ نمبر 13 پر لکھا جملہ جو حضرت عیسیٰ کی شان میں سخت گستاخی تھا، پڑھ کر حیران ہوا۔ معیار صفحہ نمبر 13، اے عیسائی مشذیو، اب رہنا المسیح مت کہو، اب ربن المسیح مت کہو، اور دیکھو آج تم میں ایک ہے جو اس مسیح سے بڑھ کر ہے، معاذ اللہ۔ پھر معیار کے صفحہ نمبر 14 پر پڑھا، خدا نے اس امت نے مسیح موعود بھیجا جو اس پہلے مسیح سے اپنی تمام شان میں بہت بڑھ کر ہے، اور اس نے اس دوسرے مسیح کا نام غلام احمد رکھا، تا یہ اشارہ ہو کہ عیسائیوں کا مسیح کیسا خدا ہے جو احمد کے ادنا غلام سے بھی مقابلہ نہیں کر سکتا، یعنی وہ کیسا مسیح ہے جو اپنے قریب اور شفاعت کے مرتبے میں احمد کے غلام سے بھی کمتر ہے، معاذ اللہ۔ ان جملوں کو پڑھتے ہی اسے رامین کا کہا جملہ یاد آیا تھا کہ مرزا احمد نبیوں کی شان میں گستاخی کرتا ہے۔ کیا انبیاء کرام کی شان میں گستاخی کرنے والا شخص نبی ہو سکتا ہے؟ وہ اب سوچنے پر مجبور ہوا تھا۔ اسے رامین کی باتیں سچی لگنے لگی تھی، جبکہ دلی طور پر وہ صرف اپنی بھاگی ہوئی دلہن کو شکست دینے کے لیے اتنی محنت کر کے مطالعہ کر رہا تھا تاکہ اسے منہ توڑ جواب دے سکے۔ مگر اب اس کی بات نے صداقت دیکھ زاویار کا دل کھٹا ہو گیا تھا اس کتاب سے۔ اس نے مزید آگے پڑھنے کے بجائے وہ کتاب چھوڑ کر اب اپنی دوسری کتاب کشتی نوح کھولی۔ آرڈر آ چکا تھا مگر اس کا پورا فوکس اب صرف مطالعے پر تھا۔ کشتی نوح صفحہ نمبر 17، خدا نے مجھے خبر دی ہے، مسیح محمدی مسیح موسوی سے افضل ہے۔ یہ اتفاق تھا یا اس کی چمکتی ہوئی قسمت؟ اس کتاب میں بھی وہی باتیں تھیں جن سے وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا۔ انبیاء کرام کی شان میں گستاخی، رامین کے کہے جملے ایک بار پھر ذہن کو جھنجھوڑنے لگے۔ وہ ابھی بھی بضد تھا کہ وہ درست اور رامین غلط ہے۔ اس نے تیزی سے صفحے آگے کر دیے۔ صفحہ نمبر 7 پر آ کر ہاتھ رکا اور پڑھنا شروع کیا۔ کشتی نوح صفحہ نمبر 7، مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اگر مسیح مریم میرے زمانے میں ہوتا تو وہ کلام جو میں کر سکتا ہوں وہ ہرگز نہ کر سکتا، اور وہ شان جو مجھ سے ظاہر ہو رہے ہیں وہ ہرگز نہ دکھا سکتا، معاذ اللہ۔ اف، یہ کیا ہے؟ وہ اپنا سر پکڑ رہا تھا۔ اس نے یہ کتاب بھی چھوڑ دی۔ اب کے لسٹ میں موجود کشتی نوح کتاب کے نیچے شو ہونے والی کتاب ضمیمہ انجام آتھم کھولی اور پڑھنا سٹارٹ کرا۔ وہ پڑھنے میں اتنا مگن ہو گیا تھا کہ کھانا ٹھنڈا ہو چکا تھا رکھے رکھے، مگر اسے کچھ خبر نہ تھی۔ ضمیمہ انجام آتھم صفحہ نمبر 8، آپ کا کنجریوں سے ملان اور صحبت بھی شاید اسی وجہ سے ہو کہ جدی مناسبت درمیان ہے، ورنہ کوئی پرہیزگار انسان ایک جوان کنجری کو یہ موقع نہیں دے سکتا کہ وہ اس کے سر پر ناپاک ہاتھ لگا دے اور زناکاری کی کمائی کا پلید عطر اس کے سر پر ملے اور اپنے بالوں کو اس کے پیروں پر ملے۔ سمجھنے والے سمجھ لیں ایسا انسان کس چلن کا آدمی ہو سکتا ہے، معاذ اللہ۔ میرے حضور کی سیرت پڑھی ہے کبھی؟ یہ چھوڑیں، کبھی مرزا احمد قادیانی کی سیرت کے متعلق جاننے کی کوشش کی ہے؟ اپنے باپ کی پینشن لے کر بھاگ جانے والا، عورتوں سے اپنے ہاتھ پاؤں دبوانے والا، گالیاں بکنے والا،
नबियों की शान में गुस्ताखी करने वाला, खुसूसन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की। ऐसा शख्स एक नबी हो सकता है? कभी इनकी सीरत का मुताला गैर जानिबदार होकर करें तो आपको मिर्जा साहब के दावाजात ना सिर्फ तजादात का शिकार नजर आएंगे बल्कि नबियों की गुस्ताखियों से भरे हुए दिखाई देंगे। हो सकता है उसके बाद आपकी आंखों पर बंधी हुई अंधी तकलीद की पट्टी उतर जाए। उसने मुजस्सिम के कहे जुमले बार बार जहन पर हथौड़े की तरह बरस रहे थे। मैं ना मानूं इन लोगों से कोई नहीं जीत सकता। और जावियार इस वक्त मैं ना मानूं बना हुआ था। झिंझलाकर ये किताब भी बंद कर दी। उसका मूड बुरी तरह ऑफ हो गया था। सर, वेटर इसके पास आकर कुछ कहने वाला ही था कि इसने कहने से कबल ही हाथ से जाने का इशारा कर दिया। वो असबात में सर हिलाकर चला गया। क्यों मैं इसके दलाइल की रद में जवाब दलाइल नहीं ढूंढ पा रहा? क्यों हर नई खुलने वाली किताब इसी विच के दलाइल को मजीद पक्का कर रही है? क्यों, आखिर क्यों? वो अपनी पेशानी मसलते हुए परेशान होकर बड़बड़ाया, पर हार मानने के लिए तैयार ना हुआ। हर खुलने वाली किताब इसे रोशनी की जानिब खींच रही थी, हक की जानिब, सदाकत की जानिब। हर किताब रामीन के दिए हुए दलाइल को पुख्ता कर रही थी। अजब बेबसी थी इस लम्हे जावियार की। जिससे भाग रहा था वही चीजें और ज्यादा सामने आ रही थी। चौथी किताब खोली, अंजामे आथम। इसे वक्त का जरा भी अंदाजा ना था। अंजामे आथम सफा नंबर 7। हक बात यह है कि आपसे कोई मौजज़ा ना हुआ। सफा नंबर 8। इस जमाने में एक तालाब से बड़े बड़े निशान जाहिर होते थे। आपसे कोई मौजज़ा हुआ भी तो वो आपका नहीं, इस तालाब का है। आपके हाथ में सिवाय मकरो फरेब के कुछ ना था। मुआज़ल्लाह सुम्मा मुआज़ल्लाह। इस जुमले में तो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के मौजज़ात से साफ इनकार था। रावियार इस किताब के शुरू के सफ़हात पढ़कर ही अपना सर पकड़ने लगा। आपको इल्म भी है कादियानियों की तकरीबन तकरीबन 80 से ज़ायद किताबें हैं। आप इन्हें पढ़ें तो आपको खबर हो कि आपके मिर्ज़ा साहब खुदा के कलाम के मुताल्लिक क्या कहते हैं। अंजामे आतिम सफ़ा नंबर में लिखता है, कुरान करीम में गंदी गालियां भरी हैं और कुरान करीम सख्त जुबान के तरीक को इस्तेमाल कर रहा है। मुआज़ल्लाह। और अपनी बराहीन अहमदिया की निस्बत अजाला सफ़ा नंबर 335 में लिखता है, बराहीन अहमदिया खुदा का कलाम है। कुरान करीम जो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, जो खुदा का कलाम है, इसके लिए किस तरह के तौहीन आमेज अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है ये शख्स? क्या ऐसा शख्स नबी हो सकता है? रामीन का कहा एक एक जुमला इसके कानों में गूंजने लगा। अंजामे आथम का सफ़ा नंबर 67-68 निकाल कर हुस्ने सरापा के दिए हुए दलाइल की तस्दीक खुद करने लगा। ये देखकर बुरी तरह टूटा कि हुस्ने मुजस्सिम के दिए हुए दलाइल बिल्कुल सदक पर मुबनी है। किताब में हूबहू वही जुमले लिखे थे जो रामीन ने अपनी दलील में कहे थे। सर, वेटर ने निहायत लचकदार अंदाज में इसे मुखातिब करना चाहा। क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है? क्यों बार बार तंग कर रहे हो? जावियार निहायत झिंझलाकर वेटर से आईब्रोज खाकर इस्तफसार करने लगा। सर सॉरी, मगर रेस्टोरेंट बंद करने का टाइम हो गया है। वेटर को नागवार गुजरा था जावियार का इससे झिंझलाकर पूछना, मगर अपने गुस्से को जब्त करते हुए नरमी से जवाबदा हुआ। व्हाट? जावियार को इसकी बात पर झटका सा लगा। इसने तेजी से सेल की स्क्रीन पर टाइम चेक किया। रात के 12 बज रहे थे। उसे अपने सेल की घड़ी पर भी यकीन न आया। उसने बेयकीनी सी कैफियत में बाहर की जानिब देखा। शीशे से बाहर लाइटें जलती हुई नजर आ रही थी। आसमान पर तारीकी छाई थी। ओह नो! मुझे तो वक्त का अंदाजा ही नहीं हुआ। मेरी तो बहुत जरूरी मीटिंग थी। अब तो मुझे बॉस छोड़ने वाला नहीं। वेच, ये सब तुम्हारी गलती है। एक बार सामने आ जाओ तुम मेरे, मैं तुम्हें जॉन से मार दूंगा। वो अपना सारा नजला रामीन पर गिरा रहा था। मुंह में मुसलसल बड़बड़ाते हुए अपना सेल ऑफ करके तेजी से रेस्टोरेंट से बाहर निकला। उसने सेल डू नॉट डिस्टर्ब पर लगाया हुआ था, इसलिए ऑफिस की जानिब से आने वाली कॉल जिसे वसूल ही नहीं हुई। वो ऑफिस से अपना ब्रीफकेस लेकर घर लौट आया। पूरे दिन दलाइल ढूंढते ढूंढते गुजरा था, जिसके सबब अब इसका सर भारी भारी महसूस हो रहा था। वो फ्रेश होकर बेड पर आकर लेट गया। कुछ ही देर में नींद ने इसे अपनी आगोश में भर लिया। वो गहरी नींद में था जब सेल के मुसलसल रिंग होने की आवाज इसके कानों की समाज से टकरा रही थी। नींद में ही सेल ढूंढते हुए वो हाथ बेड पर इधर उधर मारने लगा। फिर नींद में ही कॉल रिसीव करके सेल कान से लगा लिया। हेलो, हमारा फ्रिज काम नहीं कर रहा। दूसरी जानिब से आने वाली आवाज नस्वानी थी, जो निहायत गुस्से में मालूम हो रही थी। तो मैं क्या करूं? वो उलझ कर बोला। क्या करूं मतलब? ये आपकी कंपनी का फ्रिज है, इसे बिल्कुल ठीक करके दे हमें। हम गरीबों की बद्दुआ लगेगी तुम जैसे अमीरजादों को। अरे इतनी मेहनत से हम दोनों रूममेट्स कमाकर अपना गुजारा करती हैं, और तुम्हारी कंपनी का फ्रिज आए दिन खराब हो जाता है। उसे सही कराने में हमारे पूरे महीने की सैलरी लग जाती है। मैं इसे 2-3 बार ठीक करा चुकी हूँ, मगर अब नहीं। या तो आप इसे बिल्कुल ठीक करके हमें दें या फिर इसके बदले नया फ्रिज दें।
ورنہ میں آپ کی کمپنی پر کیس کر دوں گی. آپ جیسے امیروں کو کیا پتا انسان کتنی محنت کرتا ہے. جب جا کر مہینے کی سیلری ہاتھ آتی ہے اور وہ لڑکی نان اسٹاپ زاویار کو سنائے چلی جا رہی تھی. پھر اسے محسوس ہوا کہ دوسرے سم سے خراٹوں کی آوازیں آ رہی ہیں جس پر وہ جذبز ہو کر آپ سو رہے ہیں. آپ سیریس نہیں لے رہے میری کمپلین کو. کوئی بات نہیں, جب میں آپ کی کمپنی کے خلاف کیس کروں گی نا تب پتہ چلے گا آپ کو. وہ لڑکی بھپر کر سیل پر چیختے ہوئے بولی. اس کے چیخنے کے سبب زاویار کی آنکھ کھلی. نیند کے خمار کے سبب اس نے کچھ باتیں سنی تھیں اور کچھ نہیں. پہلے تو میم آپ کا بہت شکریہ مجھے راتوں رات ایک کمپنی کا مالک بنانے کے لیے, ورنہ میں تو ہمت ہی ہار بیٹھا تھا. اوپر سے میرا کھڑوس باس اور اس کی نان اسٹاپ انسٹرکشنز. مگر ایک بات سمجھ نہیں آئی, میں گیمز پروگرام کرتے کرتے فریج کی کمپنی کیسے کھول بیٹھا. زاویار آنکھیں مسل کر سامنے وال پر لگی واچ کو دیکھتے ہوئے دانستہ طور پر گویا ہوا. کیا مطلب؟ وہ لڑکی ناسمجھی سے پوچھنے لگی. مطلب جس کمپنی کے مالک سے آپ بات کرنا چاہ رہی ہیں وہ میرے ڈیڈ ہے, میں نہیں. اس نے صاف گوئی سے جواب دے کر کال کاٹنا چاہی. او تو آپ کمپنی کے مالک کے بیٹے ہیں. پھر تو بھلا ہو اس شخص کا جس نے مجھے آپ کا نمبر دیا. آپ کے ڈیڈ کی کمپنی کے فریج نہایت ہی بیکار ہیں. آپ کو وہ بھی بول ہی رہی تھی کہ زاویار جھنجھلا کر بات کاٹتے ہوئے, ایکسکیوز می میرا اس کمپنی سے کوئی واسطہ نہیں. تو آپ مجھے رات کے 1 بجے کال کر کے کیوں سنا رہی ہیں؟ تو پھر کس سے کمپلین کروں؟ میں پریشان ہو گئی ہوں. اپنے پورے مہینے کی سیلری میں اس فریج کو بار بار ٹھیک کرنے پر لگا نہیں سکتی. وہ تیزی سے جوابدہ ہوئی. اس کا لہجہ بتا رہا تھا وہ کافی پریشانی کے عالم میں ہے. اوف! زاویار اس کا جواب سن ایک گہرا سانس ہوا میں خارج کرتے ہوئے اٹھ کر بیٹھا. میم میں نے آپ سے کہا نا میرا اس کمپنی سے کوئی تعلق نہیں. آپ کے فریج کے ساتھ ایک فائل بھی ملی ہوگی. اس فائل کے فرسٹ پیج پر دیکھیں, اس پر کمپلین سینٹر کا نمبر موجود ہوگا. اس نمبر پر کمپلین کریں اور جتنا مجھے سنا رہی ہیں اس سے ڈبل اسے سنائیں. اوکے, گڈ نائٹ. زاویار نے منہ بسور کر کہنے کے بعد کال کاٹ دی. وہ سیل سائڈ ٹیبل پر رکھ کر واپس سو گیا. 1 گھنٹے بعد پھر سیل رنگ ہونے لگا. ہیلو, اس نے نیند میں ہی سیل اٹھا کر کان سے لگا کر کہا. کمپلین سینٹر والے کال ریسیو نہیں کر رہے. میں 1 گھنٹے سے انہیں کال ملا رہی ہوں. وہ پریشان ہو کر بولی. واٹ؟ زاویار نے سامنے دیوار پر لگی گھڑی کو دیکھ حیرت سے کہا. رات کے 2:30 بج رہے ہیں میم, وہ خاصا جھنجھلاتے ہوئے بولا. مجھے پتا ہے کیا ٹائم ہو رہا ہے, وہ جواباً چڑھتے ہوئے بولی. جب آپ کو علم ہے کہ کیا ٹائم ہو رہا ہے تو آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ رات کے 2:30 بجے انسان سوتے ہیں. وہ جذبز ہو کر گویا ہوا. آپ مجھ پر غصہ کر رہے ہیں؟ وہ لڑکی کمر پر ہاتھ ٹکا کر آئی برو جھکا کر پوچھنے لگی. نہیں میم, میں صرف آپ کو احساس دلانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ رات کے 2:30 بجے کسی سوتے ہوئے شخص کو بار بار تنگ کر رہی ہیں. زاویار نے اپنا غصہ بمشکل ضبط کرتے ہوئے نرمی سے جواب دیا. میں آپ کو تنگ کر رہی ہوں یا آپ لوگ ہمیں تنگ کر رہے ہیں؟ وارنٹی 10 سال کی دے رہے ہیں اور چلیے 1 سال بھی نہیں رہا ہے. وہ غصے سے بولی. زاویار کا دل چاہا اپنا سر دیوار سے دے مارے. اف, عجیب پاگل ہے. اس نے کہہ کر کال پھر کاٹ دی. اس نے سیل سائلنٹ موڈ پر کر دیا اور آرام سے سو گیا. آپ نے میری کال کیوں ڈسکنیکٹ کی؟ آپ کال ریسیو کریں, میں آپ کی کمپنی پر کیس کر دوں گی. میں نے کہا کال ریسیو کریں. مسلسل میسجز آتے رہے. جب زاویار کی صبح آنکھ کھلی تو اپنے سیل پر اس لڑکی کی 30 مس کالز دیکھ کر سر پکڑنے لگا. کیا یہ پاگل لڑکی پوری رات مجھے کالز ہی کرتی رہی؟ وہ سر نفی میں جھٹکتے ہوئے کہنے لگا. سیل واپس ٹیبل پر رکھ واش روم کی جانب بڑھ گیا. اگلا سین. دارم صاحب, ان کی وائف اور زاویار ناشتہ کر رہے تھے جب داریم صاحب کا سیل رنگ ہوا. انہوں نے کال ریسیو کی. واٹ؟ حدید رابعہ چناب نگر پہنچا ہوا ہے, کب سے؟ دارم صاحب کے چہرے کی ہوائیاں اڑ گئی تھی یہ اطلاع ملتے ہی, جبکہ زاویار ان کی بات سننے کے باوجود اطمینان سے بیٹھ کر ناشتہ کر رہا تھا.